लियू कांग साहब को ले लेते हैं। हाँ भाई, कैसे हैं आप? और आमिर भाई कैसे हो? मैं एवन फर्स्ट क्लास प्यारे भाई, आप सुनाएं, कोई सवाल, कोई बात, कोई मसला, भाई कोई इस्लाम एतराज। भाई इस्लाम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस थे मेरे। आपको एक क्वेश्चन करने की इजाजत है, आप कर सकते हैं। जी भाई। सिर्फ एक? जी जी। मेरे थोड़े से मतलब मेरे एक से ज्यादा थे। एक से ज्यादा को ही सवालात कहा जाता है, वरना तो आप सवाल ही कहते हैं। मुझे भी पता है, आप ठीक कह रहे हैं। चले रखें, अगर इंटरेस्टिंग हुए तो चलते, अगर इंटरेस्टिंग सवालात हुए तो ले लेंगे, चलें, ये भी कह देते हैं। अच्छा ठीक है। अच्छा, आमिर भाई, ये मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अच्छा, जैसे मैंने आप लोगों को देखा है कि मतलब जैसे आप लोगों के रिलीजन में एक, जैसे मतलब लोग कहते हैं कि आप लोग अपनी मतलब क्या कहते हैं लेडीज को किसी और कम्युनिटी में कभी मैरिज नहीं करने देते और कम्युनिटी के जेंट्स से, जैसे अगर आप लोगों के कम्युनिटी को कोई जेंट्स किसी दूसरी कम्युनिटी की लड़की से मैरिज करना चाहे तो वो तो उनको तो अलाउ है करना, लेकिन आप लोग अपनी कम्युनिटी की जैसे लेडीज है तो आप लोग कभी उनको किसी दूसरे कम्युनिटी के मतलब जेंट्स से मैरिज करने के अलाउ नहीं कहते, तो आप लोग ऐसा क्यों करते हैं? हाँ, उसकी वजह ये होती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो मुसलमान मर्द है, उसको भी हर औरत से इजाजत नहीं है कि वो बाहर हर की कम्युनिटी में शादी कर ले। नहीं नहीं, सिर्फ ये इजाजत सिर्फ अहले किताब के लिए थी। हमारा मर्द अगर हिंदू औरत से शादी करेगा, अलाउ नहीं है। यानी जो मुशरिक है उसके साथ अलाउ नहीं है। वो मुशरिक चाहे अहले किताब में ही क्यों ना हो, अहले किताब में से भी सिर्फ उन औरतों के साथ शादी करने की इजाजत है जो मुवाहिद हों, मुशरिक ना हो। और अहले किताब के अंदर मुवाहिद पाए जाते हैं। मोस्टली मेजोरिटी ऑफ द ज्यूज हैं वो मुवाहिद हैं। इसी तरीके से क्रिश्चियंस में प्रोटेस्टेंट्स जो हैं मोस्टली, और इसके साथ साथ और कई मिशनरीज हैं, वो मोनोथीस्ट हैं, मुवाहिद हैं। तो उनके साथ शादी करने की इजाजत है। अच्छा, एक तो ये चीज है कि सब मर्दों को इजाजत नहीं है। उसकी वजह क्या थी वो भी मैं आपको बताता हूं। मगर अब आ जाते हैं औरतों की तरफ। सबसे पहले, औरत जो है वो ज्यादातर फॉलो करती है, क्योंकि इस्लाम के अंदर ना एक एक सिस्टम माना जाता है जिसमें मर्द को एक घर का इंचार्ज और गार्डियन के तौर पर एक्सेप्ट किया जाता है मर्द को। और नस्ल और नाम जो रवा होना है आगे खानदान का, वो भी मर्द की तरह मंसूब किया जाता है कि ये फलां का बेटा है, उस खानदान से रिलेटेड है, उसका नाम भी दिया जाता है। इस्लाम में इस चीज को सिक्योर करने के लिए कि फैमिली सिस्टम इस्लाम का सिक्योर रहे, इस एतबार से औरतों को अलाउ नहीं किया गया कि वो बाहर किसी नॉन मुस्लिम के साथ शादी करें, चाहे वो मवाहिद ही क्यों ना हो। नॉन मुस्लिम मवाहिद भी क्यों ना हो, उसके साथ शादी करना औरत को मना किया गया है। ये हमने अपनी कम्युनिटी को सेफ और सिक्योर करने के लिए ये तरीकाकार रखा। अब इतराज ये उठ सकता है कि मर्दों को इजाजत है, वो एक ऑप्शन है। उसकी वजह मैं अब आपको, मैंने कहा था ना, इसलिए आपको पहले बताऊंगा कि उसकी ऑप्शन बाद में, कि वो क्यों जरूरत देनी पड़ी। तो हमारा ये हक है कि हम अपनी जो सोसाइटी है उसको सिक्योर करें, अपनी नस्ल को महफूज करें, और माओ के उन बच्चों को सिर्फ उस घर के अंदर रखें जहां खालिस तौहीद की, रिसालत की, क़यामत की और जेन्युइन ट्रुथ की तालीम दी जाती है। हमारे नजदीक ये उसूल है। अब सवाल उठ जाता है, मर्दों को इजाजत क्यों है? अब इसके लिए जाना पड़ेगा पीछे। पीछे इसलिए जाना पड़ेगा कि जिस वक्त ये इजाजत दी गई, उस वक्त हालात क्या थे, और क्या ये इजाजत, इजाजत की बात कर रहा हूं, हुक्म नहीं था, इजाजत थी। इसके पीछे जो हिकमत थी वो पता चलेगी, जो पीछे टाइम से रिलेटेड है। वो ये है कि पुराने दौर के अंदर जब ट्राइबल सिस्टम था, उस वक्त जब जब मर्द, एक कबीले का मर्द किसी दूसरे कबीले की औरत को अपने घर ब्याह के लाता था, ठीक है, दूसरी कम्युनिटी की औरत को अपने घर ब्याह के लाता था, उनके दरमियान जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं या जो मिलिट्री के कुछ डिस्प्यूट्स हैं, जो आपस में जंगे शंगे हैं, वो रुक जाती थी। कबाइल में आपस में अमन अमान हो जाता था। तो ऐसी सूरत में दूसरी पोजीशन को सामने रखते हुए कि सोसाइटी सिक्योर करनी है और स्टेट को स्टेबलाइज करने के लिए इस्लाम के अंदर मर्द को इजाजत दी गई कि वो नॉन मुस्लिम औरत के साथ मुवाहिद हो तो शादी कर सकता है, मगर औरत शादी नहीं करेगी, जिसकी रीजन आपको मैंने बाद में दे दी हुई। अब सवाल ये उठता है कि भाई औरत को इजाजत नहीं दे तो मर्द हम क्यों करें, हम अपनी सोसाइटी को खराब करवा दें? मुझे पता आगे जवाब क्या आता है। वो ये आएगा कि आप अगर नहीं चाहते कि आपकी सोसाइटी जो है या आपकी कम्युनिटी करप्ट हो या उसमें बाहर की तालीम जाए, तो क्या दूसरी कम्युनिटीज ये चाहेंगी? तो ना चाहें, ना करें। इसलिए मैंने कहा कि ऑप्शन है, इजाजत है, फर्ज और वाजिब और मुस्तहब नहीं है, इस्तरारी हालत है। इस्तरारी हालत का मतलब ये होता है कि जिस वक्त आपके पास दूसरी ऑप्शंस अवेलेबल हों, मगर ये ऑप्शन उन सारी ऑप्शन से ज्यादा बेहतर हो जाए और इससे कोई बड़ा फायदा हासिल हो सके, तो आप ये काम कर सकते हैं। इस तरह की इजाजत है ये।
تو وہ خود بخود وہ عذر جو ہے یا اعتراض جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتا ہے. یہ کہنا کہ بھائی پھر ہماری عورتیں بھی کیوں کریں, ہماری عورتیں بھی نہ کریں, تو نہ کریں, ہمیں کوئی ضرورت نہیں. ہم تو پہلے ہی چاہتے ہیں کہ یہ جو انٹر فیتھ میرجز ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے. اس نے سارے کا سارے سسٹم کو سیکولرائز کرنے میں ہیلپ کی ہے اور لبرلائز کرنے میں ہیلپ کی ہے. بچوں کو پتہ ہی نہیں چلتا آگے کرنا کیا ہے. کتنی بڑی میجورٹی کے اندر جو انٹرفیتھ میرجز کا نتیجہ ہے, یا تو بچے ملحد ہو جاتے ہیں یا سیکولرائز ہو جاتے ہیں, ان کا کوئی دین ایمان نہیں رہتا, آدھے تتر آدھے بٹیر. کوئی فائدہ نہیں ایسی شادی کا. عورت بھی نہ کرے, نہ کروائیں, ہمارے مرد بھی نہ کریں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. ایسی چیز کے اوپر پابندی بھی لگ سکتی ہے. ٹھیک ہے, کیسر بھائی اور کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں وہ ضرور کریں, نہیں تو کانگ بھائی اگر بات کر سکتے ہیں کر لیں. جی بھائی آگے بڑھتے ہیں. لیکن بھائی میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں میرے بھائی ابھی کے وقت میں جو کئی سارے مسلم مرد مہیلائیں دوسرے کمیونٹی سے شادی کر رہے ہیں اور پہلے بھی کیے تھے، اور تو ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہو گے مسلم ہونے ان کے کے بارے باوجود؟ میں, ہاں مسلم ہونے کے باوجود ان کے نکاح باطل ہیں. یہ علماء کا اتفاق ہے اس چیز کے اوپر, یہ میری اپنی رائے نہیں ہے. نکاح باطل ہیں, یہ تو سیدھی, اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. کہاں, یہ بڑا سمپل مسئلہ ہے, بڑا سمپل, 2+2=4 کی طرح. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے علماء اس چیز کے بارے میں فتویٰ دیں گے کہ ایک لڑکا اور لڑکی بغیر شادی کے نکاح تعلق رکھ لیں, سیکشول فزیکل ریلیشن. جیسے علماء اس چیز کے اوپر متفق ہیں, ایسے ہی ان نکاحوں کے اوپر متفق ہیں جو نکاح اسلام کی حدود پھلانگ کر, یا نکاح کی شرائط یا کنڈیشنز اور اس کے پروسیجر کو پھلانگ کر شادیاں کی گئی ہیں. کسی کی بھی ہو, کسی کی بھی ہو, وہ نکاح باطل ہے. علماء کا اس پر اتفاق ہے. اور اگر کوئی گلی کا ٹی وی کا مولانا 5,000 کے اندر اس طرح کا فتویٰ دیتا ہے, وہ کل قیامت کے دن جواب دہ ہوگا. ٹھیک ہے میرا بھائی. لیکن بھائی میں پھر بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں، مان لیجئے اگر کوئی مسلم لڑکی کسی اور کی کمیونٹی کے لڑکے کو پسند کرتی ہے تو کیا وہ غلط کرتی ہے؟ پھر اگر اس کو پسند ہے وہ بالکل شادی نہیں کر سکتی؟ بالکل غلط کرتی ہے. پسند, اس کو پسند کیوں آ رہا ہے, وہ اس کے پیچھے ریزن ہے, وجہ کیا ہے. شادی جو ہے ایک ایسا فیصلہ ہے جس میں آگے نسل چلنی ہے. میری بات سنو, وہ لڑکی پسند کر رہی ہے نا, کیا اس کو لگتا ہے کہ آنے والی اولاد کے ساتھ جو وہ فیصلہ کر رہی ہے اس کا کیا اثر ہوگا؟ مثال کے طور پر اس کو ایسے سمجھو لیو کانگ, کہ تمہاری ایک بہن ہو, وہ کسی ڈرگی کو پسند کر لے, کسی ریپسٹ کو پسند کر لے, کسی مرڈر کو پسند کر لے. بھائی فیملی کو جس طرح مت تم اس لاؤ. کے ساتھ شادی نہیں کرواؤ گے نا, جس طرح تم اس کے ساتھ نہیں کرواؤ گے, ایسے ہی ایک مسلمان مہیلا کی شادی کسی نان مسلم کے ساتھ نہیں کروانی چاہیے, کیونکہ ہمارے نزدیک وہ ایک ڈرگی مرڈر ریپس سے بھی بدتر ہے. ہم نہیں کروا سکتے اور نہ ہونی چاہیے. بچوں کو سمجھانا چاہیے, بچے بڑی چیزوں کو پسند کرتے ہیں, ضد کرتے ہیں, ہم نہیں کر سکتے. لیکن بھائی پیار شادی تو ایک ایموشن ہے، اس میں ریلیجن کا کیا کوشش کانسیپٹ؟ نہیں ہے نا. نہیں میری بات سنو, میں تمہیں بتاتا ہوں. تو یہ تب تک تمہیں سمجھ پڑتی ہے جب تک تم نے ایک میرڈ لائف نہ. لیو کانگ تمہاری شادی ہو گئی ہے؟ نہیں. بس ٹھیک ہے, پھر تمہارا سوال بنتا ہے, تم پہلے نا اپنی ہی کاسٹ کے اندر یعنی ہندوازم کے اندر شادی کروا کے پھر کہنا انٹرفیتھ کی دوسری بات ہے, تم کہو گے شادی کرنی نہیں چاہیے. میں منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہہ رہا ہوں, ایک بار کر لو, ٹرائی کر لو. نہیں بھائی کئی سارے اچھا, ہندو. دو چیزوں میں سے ایک چیز ہوگی لیو کانگ, یہ میں گارنٹی کہتا ہوں, دو چیزوں میں سے ایک چیز, یا تو تم یہ کہو گے کہ شادی ہی نہیں کرنی, اور دوسرا یا تو تم یہ کہو گے یار ایک اور کرنی ہے, تو پھر بھی اسلام کی بات ہوگی. اور اگر کہو گے کرنی ہی نہیں ہے تو پھر بھی یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ تم انٹرفیتھ شادی کے اندر پھنس چکے ہو, اپنا سوری سیم فیتھ شادی کے اندر پھنس چکے ہو. انٹرفیتھ کے اندر تو تمہارے نکل ہی کڑاکے جانے ہیں بھائی, تمہاری تو آواز بھی نہیں نکلنی. ٹھیک ہے نا. ویسے تو بھائی یہ آپ کی شادی ہو چکی ہے؟ جی بھائی میری ہو چکی ہیں. اچھا اچھا اچھا. تو آپ نے کیا اپنی کمیونٹی سے کری یا دوسری سے کری؟ بس آپ اس سے زیادہ نہ پوچھیں, اچھا اچھا. کیونکہ میں نام اس کا لوں گا تو پھر آپ لوگ کہیں گے دیکھو یار اس نے گھر واپسی کروا دی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اچھا. تو ہاں ٹھیک ہے پھر.